अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम अल्लाह ताला का नाम लेकर अपना दर्स शुरू कर रहे हैं। अल्लाह ताला की मदद हमारे साथ होगी, इंशाअल्लाह ज़िंदगी के हर मैदान में हम कामयाब होंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुमिनीन कुल आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताअना रब्बना तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही फ़अफ़ु अन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। तो नाज़रीन, मैं आपके सामने सूरत क़सस इसके इस अनवान के मुताबिक जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफसीली तज़किरा बयान किया गया है, उसी का वाक़या हिस्सा जो मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइए। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदीन में रुके। यानी जब आप हालात के तहत मदीन चले गए वहाँ पे, तो आयत का तर्जमा आपके सामने पेश करूँगी और उनका किस्सा तफसील से आपके सामने हकायत पर मबनी, हदायत, हकायत और हकानियत पर मबनी होगा इंशाअल्लाह। यानी फ़ख़रजा मिन्हा ख़ाइफ़न यतरक़्क़बु क़ाल रब्बी, फिर वहाँ से डरता हुआ पीछे देखता हुआ निकला, बोला ए मेरे रब, क़ाल रब्बी, ए मेरे रब, नज्जिनी मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, मुझे इस जालिम कौम से बचा ले। फ़लम्मा तवज्जहु, और जब मदीन की तरफ चला, तिलका मदियाना, जब मदीन की तरफ चला, क़ाला, तो बोला असा रब्बी अन यहदियानी, उम्मीद है कि मेरा रब मुझे सीधी राह, सवाउन सबील, यानी सीधी राह दिखाएंगे या सीधी राह पर ले जाएंगे। वलम्मा वरदा मा मदियाना, और जब मदीन के कोई कुएं पर पहुंचा, वजदा अलैहि उम्मतुन मिनन नासी यस्कूना, जब मदीन के कुएं में पहुंचा तो वहां लोगों की एक जमात को पानी पिलाते हुए पाया। मिनन नासी यत्तकूना यस्कूना व वजदा मिन दूनिही ही मुमराअतैनी तज़ूदानी, तो वहाँ लोगों को एक जमात को पानी पिलाते हुए पाया और उनसे अलहदा दो औरतें, व वजदा मिन दूनिहिम मुमराअतैनी तज़दान, दो औरतों को देखा कि अपनी बकरियां रोके खड़ी थी। नाज़रीन, इन आयत की तफसीर कुछ ऐसे है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन की पकड़ धकड़ से खाइफ होकर इधर उधर देखते हुए कि अब पकड़ा शहर से बाहर निकल गए। रास्ते से वाकिफ ना थे, एक सड़क पर चल पड़े। ये सड़क मदीन को जाती थी, जो मिस्र से 8 या 10 दिन की राह पर है। उन्हें कुछ मालूम ना था कि कहाँ जा रहा है। अल्लाह के हुक्म से मदीने की तरफ रुख हो गया। कहते जाते थे, मुझे अपने रब से कभी उम्मीद है कि मुझे ऐसी जगह सीधा पहुंचा देगा जहां पहुंचकर मुझे आराम मिलेगा। चलते चलते आखिर मदीन पहुंचे और वहां एक कुआं देखा, जिस पर लोगों का हजूम था और वो अपने अपने मवेशियों को पानी खींच कर पिला रहे थे। तो नाजरीन, इससे कुछ फासले पर दो औरतें किनारे पर अपनी बकरियों को रोके हुए बैठी थी, मवेशियों को रोके खड़ी है। ऐसा मालूम होता था कि इनमें या तो भारी डोल खींचने की ताकत ना थी या लोग उन्हें कुएं के करीब आने से रोके हुए थे। तो नाजरीन,
یہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پہلا کام کہ انہوں نے کالا ما خطبوکما کالا تا لا نسقی حتیٰ بولا تمہارا کیا حال ہے؟ بولے ہم پانی نہیں پلاتی چرواہوں کے جہاں یا واپس لے جانے تک، یعنی ان لوگوں کے واپس لے جانے تک. یہ چرواہے اپنی بکریوں کو مویشیوں کو پانی پلا کے چلے جائیں گے، پھر ہم جائیں گے اپنی مویشیوں کو پانی پلانے کے لیے. یوزدی رریاؤ و ابونا شیخ کبیر، واپس لے جانے تک، اور ہمارے باپ بوڑھا بڑی عمر کا ہے. فسکا لہما ثم تولی الی الظل فقال، پھر اس نے ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا، پھر ہٹ کر سایہ کے طرف آیا. ربی انی لما انزلت الی من خیر، بولا اے میرے رب جو اچھی چیز تو میری طرف اتار رہے ہیں اس کا فقیر محتاج ہوں. فجاءتہ احداہما تمشی، پھر اس کے پاس ان دونوں میں سے ایک آئی اور چلتی ہوئی، الاستحیاء شرم سے. تو اس نے آ کر کہا، حضرت موسیٰ علیہ السلام دو لڑکیوں کو بکریوں کے لیے ایک طرف کھڑے دیکھا تو ان کی طرف بڑھے اور پوچھا کہ تم سب سے الگ کیسے کھڑی ہو اوروں کی طرح، بکریوں کو پانی کیوں نہیں پلاتی؟ انہوں نے جواب دیا، ہم پانی اس وقت پلاتی ہیں جب سب چرواہے اپنی اپنی بکریوں کو پانی پلا کر چلے جائیں گے. ہمارے باپ بوڑھے ہیں جس کی وجہ سے کمزور ہو گئے ہیں بڑھاپے کی وجہ سے، اس لیے ہمیں آنا پڑتا ہے اور وہ خود آتے، ورنہ وہ خود آتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تھکے ماندے اور بھوکے تھے، پھر بھی انہیں گوارا نہ ہوا کہ یہ کمزور لڑکیاں اس طرح بے بس کھڑی رہیں. انہوں نے ان کی بکریوں کو آگے لگایا اور انہیں پانی پلا دیا اور خود کنویں سے کھینچ کر لڑکیوں کے بکریوں کو پانی پلا کر روانہ کیا. پھر واپس سائے میں جا کر بیٹھ گئے. پھر بولے، اے رب تیرا ہی آسرا ہے، مجھے تیری ہی مہربانی چاہیے. اتنے میں ان میں سے ایک شریف عورتوں کی طرح شرماتی ہوئی اس کے پاس آئی اور اس نے اپنے والد کا پیغام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیا. قالت ان ابی یدعونا لیجزیک اجرا، بولی میرا باپ آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ تجھ کو اجرت دے اس کی تو نے سکیت، یعنی جو کام تو نے کیا ہے. فلما جاءہ فقص علیہ، ہمارے جانوروں کو پانی پلایا. پھر جب ان کے پاس پہنچا اور اس القصص اور پاس پہنچا اور اسے احوال بیان کیا، کہا مت ڈرو، نجوتا من القوم الظالمین، تو اس بے انصاف قوم سے بچ آیا. قالت احداہما، یعنی اس شخص نے فرمایا کہ آپ اس ظالم قوم سے بچ آئے ہو، اب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک ان میں سے بولی، قالت احداہما یا ابات استاجرنی، ایک ان میں سے بولی، اے باپ، اے والد صاحب آپ کو نوکر رکھ لے، البتہ نوکر جسے تو رکھنا چاہے. انا خیر من استاجرت القوی الامین، وہ ہے جو طاقتور اور ایمانت والا ہے. تو ناظرین، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ التجا کر ہی رہے تھے کہ مجھے کوئی ٹھکانہ دے کہ میں دم لوں اور اس مشکل سے نجات ملے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑی دیر میں ایک لڑکی انہیں دو میں سے جن کی بکریوں کو انہوں نے پانی پلایا تھا ان کے پاس آئی اور کہا، ابا جان تمہیں بلایا ہے، آپ تمہارے پاس پانی پلانے کے بدلے میں تمہیں تمہاری اجرت دیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے مہربانی فرمائی اور چپ چاپ اٹھ کر لڑکی کے ساتھ ہو لیے اور وہ پیچھے پیچھے راستہ بتاتی چلی. ان لڑکیوں کے باپ حضرت شعیب علیہ السلام تھے اور ان کے پاس پہنچ کر موسیٰ علیہ السلام نے اپنا سارا
بیان کر دیا۔ انہوں نے سن کر کہا کہ تو بے خوف رہ، کیونکہ تو ان لوگوں سے بچ کر نکل آیا ہے جو بے انصافی میں مشہور ہو چکے ہیں، اب تیرے لیے کوئی کٹکا نہیں۔ ایک لڑکی بولی، ابا جان، تمہیں ملازم کی ضرورت ہے۔ ابا جان، تمہیں اس سے بڑھ کر ملازم نہیں ملے گا، یہ طاقتور بھی ہے اور ایمانت دار بھی ہے، اس سے بہتر ملازم کون ملے گا؟ آپ اس کو اجرت پر ملازم رکھ لیجئے، یہ ہمارے سارے کام بہت دیانتداری سے انجام دے گا۔ موسیٰ علیہ السلام ملازم ہو گئے ان کے ہاں۔ تو اس طرح حضرت شعیب علیہ السلام کو ایسے ہی شخص کی تلاش تھی، اور اس وقت موسیٰ علیہ السلام کو بھی ٹھکانے کی ضرورت تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہاری مدد کی یہ کر سکتا ہوں کہ ان میں سے ایک لڑکی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیتا ہوں، مگر شرط یہ ہے کہ 8 سال میری ملازمت کرنی پڑے گی، تمہاری خوشی ہو تو 10 پورے کر دینا۔ موسیٰ علیہ السلام اس شرط پر راضی ہو گئے اور کہا، ہمارے درمیان یہ معاملہ طے ہو چکا ہے، کوئی سی مدت ملازم کی پوری کر دو، مجھ پر زبردستی نہ کی جائے گی۔ ہمارے اس قول اقرار پر اللہ گواہ ہے اور اس پر بھروسہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے معاہدے کے مطابق حضرت شعیب علیہ السلام کی ملازمت کی مدت ختم کی۔ اس کے بعد اپنی بیوی کو لے کر وہاں سے رخصت ہو کر مصر کی طرف چل پڑے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بکریوں میں سے کچھ بکریاں بھی انہیں دے دی اور ایک عصا بھی عنایت کیا۔ چلتے چلتے رات کا وقت آ گیا، سردی اور اندھیرے نے گھیر لیا۔ سامنے کوہ طور تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دور سے پہاڑ کی ایک طرف کچھ روشنی نظر آئی، مگر گھر والوں سے کہا، تم ذرا یہیں ٹھہرو، مجھے پہاڑ کی طرف سے کچھ آگ جلتی نظر آ رہی ہے، میں وہاں سے یا تو راستے اور اس جگہ کی بابت معلومات حاصل کر کے تمہارے لیے آتا ہوں، یا کم از کم کوئی سلگتا ہوا انگارہ لے آتا ہوں تاکہ اس سردی سے کچھ نجات ملے اور تم آگ سے گرم ہو جاؤ۔ یہ روشنی اللہ عز جل شان کے نور کی تھی جو پہاڑ کے ایک درخت پر چمک رہا تھا، تاکہ موسیٰ علیہ السلام سے دیکھ کر وہاں آئے اور انہیں نبوت عطا کی جائے۔ اللہ کی تشریح سورۃ نمل میں گزر چکی ہے، یعنی اس الفاظ کی تشریح بھی سورۃ نمل میں سابقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ شاطی کے معنی کنارے اور جانب کے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام گھر والوں کو ٹھہرا کر اس طرف بڑھے جہاں آگ جلتی دکھائی دے رہی تھی۔ یہ دامن کوہ میں دائیں طرف ایک جگہ تھی جہاں ایک درخت جلتی آگ کی طرح دہک رہا تھا، یعنی چمک رہا تھا۔ اس درخت میں سے آواز آئی، اے موسیٰ علیہ السلام، میری تجلی دیکھ، میں بلا ریب اللہ ہوں اور سارے جہان کا رب ہوں، تجھے یہاں ایک مقصد کے لیے بلایا ہے، یہ سا جو تیرے ہاتھ میں ہے اسے زمین پر ڈال دے۔ اب جو موسیٰ علیہ السلام دیکھتے ہیں تو وہ اس طرح لہرا رہا ہے جیسے پتلا سانپ ہو، اور موسیٰ علیہ السلام پیٹھ موڑ کر جلدی سے ہٹے اور خوف سے پیچھے ہٹے۔ آواز آئی، اے موسیٰ، ڈر کر بھاگو مت، آگے آ، تجھے یہ سانپ کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا، تو ان میں سے ہے جن کی حفاظت براہ راست اپنے ذمہ لے لی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ قصہ بار بار سنایا جا رہا ہے تاکہ
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों को यकीन हो जाए कि अल्लाह जिसे चाहे अपना रसूल बना ले, और बाकी लोग भी समझ लें कि रिसालत बरहक है और रसूल पहले भी आए हैं। यानी दो मौजे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सांप पकड़ लिया और वह पकड़ते ही फिर असा बन गया। फिर हुक्म हुआ कि अपना हाथ गिरेबान में से दाखिल करो, फिर जो निकालोगे तो सफेद बुराक होकर निकलेगा, और ये बगैर किसी मर्ज या इल्लत के होगा। जब तुम्हें किसी गैर मामूली तगीर से डर महसूस हो तो अपने बाजू अपने हाथ से मिला लिया करना, बगल में दबा कर रखो। बगल में दबाने से जब निकालोगे तो वो बगैर किसी मर्ज या इल्लत के होगा, और जब तुम्हें किसी गैर मामूली तगीर से डर महसूस हो तो आपने अपने बगल में दबाकर हाथ बाहर निकाल लिया है, तो ये वो चमक उठेगा और दोबारा जैसा था वैसा ही हो जाएगा। ये दो मौजे हमारी तरफ से लेकर फिरौन और उसके सरदारों के पास जाओ, और वो लोग हद से ज्यादा बढ़कर सरकश हो गए हैं। उन्होंने इंसानियत के कायदे और कानून तोड़ दिए हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, मेरे हाथ इनका एक आदमी मारा गया है, मुझे डर है वो मुझे इसके इवज पकड़कर कत्ल कर डालेंगे। तो इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला सुभान ताला, मैं फिरौन के सामने जाने से डरता हूँ और आप मेरे भाई को मेरा मददगार बना दीजिए, यानी ताकि हम दोनों, वो बोलने में मुझसे ज्यादा तेज है, ताकि हम दोनों मिलकर फिरौन के पास जाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले ये खौफ जाहिर किया कि मेरे हाथ से उनका एक आदमी कत्ल हो चुका है, डर है मेरे वहां पहुंचते ही मैं पकड़ा जाऊं और मुझे इसके बदले में मार डालेंगे। फिर एक और खौफ जाहिर किया कि मेरी जुबान तेज नहीं है, मेरा भाई मुझसे ज्यादा बोल सकता है, क्योंकि ऐसा ना हो कि वो लोग मेरी ना सुने और मुझे झूठा करार दे दे। हारून को मेरा साथी यानी मेरा मददगार बना दीजिए। इनके इस जवाब में इरशाद है कि हमने, अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने तेरे भाई हारून को तेरा मददगार बना दिया है, तुम दोनों को मुखालफों पर गलबा रहेगा। फिरौन और उसके हमायती इन निशानियों के आगे जो हमने तुम्हें दी है चू नहीं कर सकते। अंजाम कार तुमको और तुम्हारे भाई को फतह होगी और तुम इन सरकशों से बाजी ले जाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम दोनों फिरौन के पास आए और उससे कहा, मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए हूँ, और पैगाम यह है कि सरकशी छोड़कर अल्लाह को अपना रब मान लो और बनी इसराइल पर जुल्म सितम करने से बाज रहो। फिरौन ने कहा कि पैगंबर होने का दावा तेरा खुद घड़ा हुआ है। उन्होंने इसकी तरदीद की। तरदीद के लिए असा और बेजा के मोजे दिखाए, यानी हाथ को चमकता हुआ दिखाया। कहने लगे कि ये तो तू जादू का खेल है, खड़े हो पैगाम के साबित करने के लिए जादू के ढोंग कर रहे हो, सो तेरे पास कुछ नहीं है। अल्लाह इसका पैगाम और मौजे, ये सब बातें तू हमारे बाप दादा ने भी नहीं सुनी, ये तो बिल्कुल नई बात है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा, मेरी बातों का अल्लाह गवाह है, वो मेरा रब है, इस आदमी को खूब जानता है जो इसकी तरफ हदायत लेकर आता है और जिसको आखिरत में फलाह नसीब होगी। जालिमों का अंजाम अच्छा नहीं, वो फलाह नहीं पा सकते। तो नाज़रीन, अब मैंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कुछ हिस्सा
آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور اس کا آگے بقیہ حصہ میں آپ کے سامنے پھر پیش کروں گی۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ جو ہدایت پر مبنی ہوگا انشاءاللہ۔ شکریہ، اجازت۔